मैं डॉक्टर फरखंदा, एसोसिएट प्रोफेसर शोबा उर्दू। आज मैं बीए पार्ट फर्स्ट पेपर की निसाब की किताब मेआरे अदब का एक सबक सैर पहले दरवेश का खुलासा पेश कर रही हूँ। ये सैर पहले दरवेश सबक मीर अम्मन की बाग़ बहार से लिया गया है। मीर अम्मन ने ये दास्तान क़िस्सा चार दरवेश जो कि अमीर खुसरो की लिखी हुई थी, उसका वो फ़ारसी में लिखी गई थी। इसका उर्दू में अपनी ज़बान में बहुत खूबसूरत तर्जुमा किया और ये फोर्ट विलियम कॉलेज में लिखी गई दास्तान है। मीर अम्मन को बाकायदा दिल्ली से बुलाकर कलकत्ता ये दास्तान लिखवाई गई थी और मीर अम्मन ने इसके अंदर बहुत खूबसूरत ज़बान का इस्तेमाल किया है, जिसको कहा जाता है कि मीर अम्मन ने मिस्री की डलियाँ बिछा दी। मीर अम्मन की ज़बान अब तक इस ज़बान के अंदर दक्कनी अल्फाज की बहुतात थी, जिसे उन्होंने हटाकर और उन अल्फाज की जगह ऐसे बरमहल अल्फाज इस्तेमाल किए हैं जो कि बाग़ बहार को एक ज़रबुल अमसाल बना दिया है। और ये दास्तान की किताब बेमिसाल किताब है और मीर अम्मन का नाम इस किताब की वजह से, इस दास्तान की वजह से जिंदा जावेद हो गया है। सैर पहले दरवेश की कहानी। मेरी पैदाइश और वतन बुज़ुर्गों का मुल्क यमन है। वालिद इस आजिज़ का ख्वाजा अहमद नाम बड़ा सौदागर था। उस वक्त में कोई महाजन या व्यापारी उनके बराबर न था। अक्सर शहरों में कोठियाँ और गुमाश्ते ख़रीद व फ़रोख्त के वास्ते मुकर्रर थे और लाखों रुपए नकद और जिन्स मुल्क की घर में मौजूद थी। उनके यहाँ दो बच्चे पैदा हुए। एक तो यही फ़कीर जो कफनी महली पहने हुए मुर्शिदों की हुजूरी में हाजिर और बोलता है। दूसरी एक बहन जिसकी क़िबलागाह ने अपने जीते जी शहर के सौदागर बच्चे से शादी कर दी थी। वो अपने ससुराल में रहती थी। गर्ज जिसके घर में इतनी दौलत और एक लड़का हो, उसके लाड प्यार का क्या ठिकाना हो। ये इसमें एक दरवेश जो है वो अपनी ज़िंदगी के बारे में बता रहा है कि उसकी पैदाइश जो है वो मुल्क यमन में हुई और उसके वालिद का नाम ख्वाजा अहमद था, जो बहुत बड़ा सौदागर यानी बहुत बड़ा व्यापारी था। जिन्स कहते हैं चीज़ों को, यानी बहुत उसके यहाँ पर हर तरह की जिन्सों का व्यापार होता था, व्यापारी था। और कई शहरों में उसकी कोठियाँ थीं, उसके हरकारे थे, उसके गुमाश्ते थे और लाखों रुपए का लेन देन उसका होता था। उसके यहाँ दो बच्चे पैदा हुए, एक तो ख़ुद जो दास्तान सुना रहा है और दूसरा उसकी बहन जिसकी शादी भी एक सौदागर से हो गई थी। वालिद ने अपने ज़माने में ही अपनी ज़िंदगी में कर दी थी कि जिसके अगर एक लड़का हो और वो इतना दौलतमंद हो तो वो लड़का किस हाल में रहेगा और उसकी परवरिश किस तरह से होगी, ये उन्होंने बयान किया है। मुझ फ़कीर ने बड़े चाव चौथ से माँ बाप के साये में परवरिश पाई और पढ़ना लिखना, सिपाहगिरी का कस्ब व फ़न, सौदागरी का बही खाता, रोज़ नामचा सीखने लगा। 14 बरस नहायत खुशी और बेफिक्री में गुज़रे। कुछ दुनिया का अंदेशा दिल में न आया। यकबैक एक ही साल में वालिदैन क़ज़ाए इलाही से मर गए। यानी जो फ़कीर दरवेश अपनी दास्तान सुना रहे हैं, वो कह रहे हैं कि मेरा जो लड़कपन था या मेरा बचपन जो था वो बहुत ज़्यादा लाड प्यार से गुज़रा और मुझे सिपाहगिरी यानी जो मैदान जंग में सिपाहगिरी का जो फ़न होता है वो सिखाया गया, लड़ने का फ़न सिखाया गया। और सौदागरी का भी, चूँकि बाप सौदागर था इसलिए सौदागरी का फ़न सिखाया गया कि व्यापार किस तरीके करते हैं, रोज़ नामचा कैसे लिखते हैं, ये सारी बातें उसको सिखाई गई। 14 बरस की उम्र में वालिदैन का साया सर से उठ गया। जब वालिदैन का साया सर से उठ गया तो एकदम से उसको कुछ पता ही नहीं था ज़िंदगी किस तरीक़े से गुजारी जाती है और वो एकदम से तपते सहरा में अपने आप को पाने लगा और
جب یہ حال ہوتا ہے، اتنی دولت ہوتی ہے، اتنا پیسہ ہوتا ہے، تو ایک کم عمر بچہ وہ کس طریقے سے زندگی گزارتا ہے اور وہ کس طرح سے بگڑتا ہے، اور اس کے آس پاس کے لوگ اس کو کس طرح سے چاپلوسی اور خوشامد سے اس کے پیسے کو مال مفت دل بے رحم سمجھ کے کھاتے ہیں، اور اس کا کیا حشر ہوتا ہے، وہ آگے اس فقیر نے بیان کیا ہے۔ عجب طرح کا غم ہوا جس کا بیان نہیں کر سکتا، یک بارگی یتیم ہو گیا، کوئی سر پر بوڑھا نہ رہا، اس مصیبت ناگہانی سے رات دن رویا کرتا، کھانا پینا سب چھوٹ گیا، 40 دن جوں تو کر کے کٹے، چہلم میں اپنے بیگانے چھوٹے بڑے جمع ہوئے، جب فاتح سے فراغت ہوئی سب نے فقیر کو باپ کی پگڑی بندھائی اور سمجھایا، دنیا میں سب کے ماں باپ مرتے آئے ہیں اور اپنے تئیں بھی ایک روز مرنا ہے، بس کرو اپنے گھر کو دیکھو، اب باپ کی جگہ تم سردار ہوئے، اپنے کاروبار لین دین سے ہوشیار رہو، تسلی دے کر رخصت ہوئے، گماشتے کاروباری نوکر چاکر جتنے تھے آن کے حاضر ہوئے، نظریں دیں اور بولے کہ کوٹھڑی نقد و جنس کی اپنی نظر مبارک سے دیکھ لیجئے، یکبارگی جو دولت بے انتہا پر نظر پڑی، آنکھیں کھل گئیں، دیوان خانے کی تیاری کا حکم کیا، فراشوں نے فرش اور فروش بچھا کر چھت پر پردے چلمنے تکلف کی لگا دیں اور اچھے اچھے خدمتگار دیدار کو نوکر رکھے، سرکار سے زرق برق کی پوشاکیں بنوا دی، فقیر مسند پر تکیہ لگا کر بیٹھا، ویسے ہی آدمی غنڈے مفت کھانے پینے والے جھوٹے خوش آمدی آ کر آشنا ہوئے اور مصاحب بنے، ان سے 8 پیر صحبت رہنے لگی، ہر طرح کی باتیں اور زٹلیں واہی تباہی ادھر ادھر کی کرتے۔ اتنی کم عمری میں جب کوئی بچہ یتیم ہو جائے جس کی عمر محض 14 سال ہو تو اس کے اوپر ایک فوراً غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا، یکبارگی وہ اپنے آپ کو بہت لاچار اور بے بس محسوس کرنے لگا، لیکن عزیزوں رشتہ داروں نے جب 40ویں کی فاتح ہوئی اور اس کے سر پر پگڑی باندھی تو اس کو یہی کہا کہ موت تو برحق ہے، سب کو آنی ہے، ایک روز سب کو جانا ہے، ہم سب بھی جائیں گے، اب تم اپنے آپ کو سنبھالو اور اپنے باپ کے کاروبار کو آگے بڑھاؤ۔ جب نوکروں اور مصاحبوں نے اس کو کاروبار کے بارے میں بتایا اور جو کوٹھڑی تھی جس کے اندر نقد و جنس یعنی جو خزانہ تھا جہاں پر مال و متاع رکھا ہوا تھا، جب اس کو دکھایا تو اتنے کم عمر بچے کی آنکھیں خیرہ ہو گئیں اور وہ ایک دم سے عیش و عشرت کی محفلیں سجانے لگا، خوبصورت خوب روح نوکر چاکر اپنے آس پاس اس نے رکھ لیے، ان کے زرق برق لباس بنوائے اور مفت کھانے پینے والے موالی غنڈے وہ اس کے آس پاس اس کی خوشامد کرنے والے، اس کی چاپلوسی کرنے والے اور اس کے آس پاس جمع ہو گئے اور محفلیں سجنے لگیں اور یوں فضول کی باتیں میں زندگی بسر ہونے لگی۔